Hello everyone, welcome to Any Hindi Recap and welcome to another part of A Guide to Reality of Villainous Extra। तो इस पार्ट की स्टार्ट होती है। एलिस ने वो हैंडकरचिप वापस भिजवा दिया था और वो अपने रूम में बैठी हुई प्रे कर रही होती है कि उसने ये हैंडकरचिप भिजवा तो दिया है, अब हो सकता है कि ये सारी की सारी चीज़ें पहले की तरह वापस से गुजर जाएं। इतने में उसके सामने एक सिस्टम ऑफ पैर होता है और वो उसको देखकर उसकी तो आंखें चमक जाती है और बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है। वो कहती है कि मैं थोड़ी बहुत नेसेसरी चीज़ें मिलिट्री में ज्वाइन होने से पहले यहाँ से ख़रीद लो तो मेरे लिए बेहतर होगा। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें एक बुलेट फायर होते हुए दिखाती जाती है जो कि सीधा अपने निशाने पर लगी थी और वो बुलेट फायर करने वाला और कोई नहीं बल्कि एनिस था जो कि बाएतमाद तरीके से अपने हाथ में गन लिए खड़ी थी। पीछे से बटलर आता है और उसे मुखातिब करता है। एनिस उसे कहती है कि आपने उस पर्सन के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन निकाली जिसके बारे में मैंने आपसे पहले बात करी थी और उसने अपनी एक मेट जिसका नाम लेजी था उसके बारे में जानने के लिए अपने बटलर से कहा था क्योंकि वो काफ़ी दिनों से लापता थी। फिर वो उसे बताता है कि जैसे कि मैंने उसके बारे में इन्फॉर्मेशन निकाली थी, उसने लगभग 1 डेढ़ हफ्ते की लीव मांगी थी अपने घर जाने के लिए, लेकिन वो अपने घर पर नहीं पहुंची। तो मैंने उसके बारे में सर्च कराना शुरू करा दिया और अपने गार्ड्स उसके पीछे लगा दिए। वो हमें बहुत ज़्यादा कांपती और डरती भरी अंदाज में मिली और वो कह रही थी कि कोई मेरा पीछा कर रहा है। तो मैंने उसके बारे में और भी ज़्यादा इंटरोगेट की जिसकी वजह से उसके पीछे का मास्टरमाइंड रिवील हो गया और वो पर्सन है। वो अपने मन में कहती है कि मैं पहले से ही जानती हूँ कि वो पर्सन आखिर कौन है और वो पर्सन क्लेरिया थी जो कि हर वक्त उसकी नज़र रखा करती थी उसके ऊपर और वो दोबारा से अपने सामने वाले पॉइंट पर उसे इमेजिन करके शूट करना शुरू कर देती है और वो उसे कहती है कि लगता है कि वो अभी काफ़ी टाइम से खामोश है। इतने में सीन शिफ्ट होता है और हमें एक रूम का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा म्यूजिक चल रहा था और एक बॉक्स जिसे बहुत ही ज़्यादा अच्छे से रैप किया गया था वो सामने पड़ा था। उसे एक लड़की खोल रही होती है, सामने वही वाली मैट मौजूद होती है जिसे एलिस ने अपना रुमाल दिया था कि वो उसे वापस कर दे। सामने क्लोरिया थी, सामने क्लोरिया मौजूद थी जो कि कहती है कि एबनिया, जो मैंने लास्ट टाइम तुझसे कहा था, क्या तुमने उस दिल का ख्याल रखा है क्या? और वो अपनी ग्रीन कलर के आइस के साथ किसी चीज़ को दिखना शुरू कर देती है। वो वही वाली मैट थी जो कि उसके पास वो हैंडकरचिप लेके आई थी जो कि मर्क्यूरिस का था और वो अपने मन में कहती देखकर लगता है कि ये बच्ची ज़्यादा इंटेलिजेंट नहीं है। फिर वो कहती है कि आखिर तुमने क्लब क्यों के पहन रखा है जबकि ये बाकी क्लैंस के अंदर डिस्ट्रीब्यूट किए जाने वाला था। इसे सुनकर उसकी नाइट अपने स्वाड निकालती है। वो उस मैट से कहती है आखिर तुमने उससे क्यों नहीं कहा कि तुम मेरी स्पाई हो यहाँ पर। उसकी इस बात को सुनकर उसकी नाइट सामने कांपती हुई उस मैट के पास पहुंचती है अपने स्वार को लेकर। मैट भी समझ चुकी थी कि अभी उसके साथ कुछ ना कुछ गलत होने वाला है और वो बहुत ही ज़्यादा बुरी तरह डरी हुई और घबराई हुई थी। फिर एक ज़ोरदार चीख और खून के कुछ छींटे नजर आते हैं। ग्लोरिया ने उस मैट को मरवा दिया था और वो उसके चेहरे में किसी भी किस्म का कोई भी एक्सप्रेशन नहीं था, ना उसको गिल्ट हो रही थी ना किसी किस्म का कोई एक्सप्रेशन उसने जाहिर किया था। वो अभी भी एनका जेब को देखे ही जा रही थी और फिर कहती है देखकर लगता है कि एनिस एल्पीडिया को पसंद करती है, लेकिन उसने ऑलरेडी पहले से ही ट्यूबलक्सो के साथ डांस कर रखा है। उसके नेटजिस के मुंह पे बेतहाशा खून के छींटे लगे हुए थे। वो उससे कहती है क्या मुझे इस हैंडकरचिप को रख लेना चाहिए एज ए एविडेंस के तौर पर, जिस पर वो मना करते हुए कहती है कि नहीं, इसे वापस हवा भेज दो ताकि ये सर मर्क्यूस के पास भिजवाया जा सके, क्योंकि वो अभी काफ़ी ज़्यादा मोहतात हुए हैं क्योंकि उनकी अचानक से दो एक्सक्लूसिव मैट्स डिसअपेयर हो चुकी हैं। वैसे अगर कंपेयर किया जाए तो वो दोनों बिल्कुल एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। और वो अपने चिन को पकड़ते हुए कहती है कि मैं अब बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ। सीन शिफ्ट होता है और हमें स्लम एरिया दिखाया जाता है या नॉर्मल एरिया कहा जा सकता है। वहाँ पर एक न्यूज़पेपर वाला न्यूज़ भेज रहा होता है, बिग न्यूज़ अब उसके खिलाफ, यानी कि एनिस के खिलाफ जो भी उसने अपनी अच्छी रेपुटेशन बनाने के लिए काम किए थे वो दिन ब दिन और ज़्यादा ख़राब होते जा रहे थे और उसकी पहले जैसी रेपुटेशन वापस आती जा रही थी। और वो इसी तरह के न्यूज़पेपर को देखकर यही कह रही होती है कि इस तरह की नेगेटिव आर्टिकल्स की वजह से मेरी रेपुटेशन पहले की तरह हो चुकी है। क्या ये कोई क्राइम हो सकता है कि आप किसी की रेपुटेशन को बुरी तरह से बर्बाद कर दें? फिर कहती है कि मैं एक लाइट हार्टेड वुमेन हूँ जिसके पास पहले से ही एक दूसरे आदमी का बच्चा मौजूद है। इवेंचुअली तौर पर
مجھے لائٹ کو ایلیمنیٹ کرنا ہوگا۔ ویسے عموماً سب کے سامنے یہ ہے کہ وہ ایک پیور پکوک ہے جسے ایک سنیک کے ہاتھوں کاٹا گیا ہے۔ ابھی وہ اس طرح کے سوچ میں فکر میں گمی ہوتی ہے اور یہ سوچ سوچ کر اس کا دماغ خراب ہو جا رہا تھا۔ اتنے میں سے کوئی آتا ہے اور اسے بلاتا ہے۔ وہ اس کا ابھی نیا ہونے والا نائٹ تھا جس کا نام جینس تھا، اور وہ کہتا ہے کہ آج سے میں آپ کی پروٹیکشن کے لیے تعینات کیا گیا ہوں۔ اینس اس کو دیکھ کر کہتی ہے کہ آپ کے کیئر میں موجود ہوں گے تو پلیز میرا خیال رکھیے گا۔ یہ اس کے فادر کی طرف سے اس کے لیے تعینات کیا ہوا ایک نائٹ تھا، چونکہ اب اس کے بارے میں جتنے بھی ہونے والے رومرز بیکار کے افواہیں وغیرہ تھی وہ اپنی لائلٹی کے ذریعے ان کو کور کرنے والا تھا۔ پھر وہ اپنے نائٹ کے ساتھ اس کیریج کے اندر بیٹھ جاتی ہے، وہ بھی اس کے ساتھ بیٹھ جاتا ہے۔ اس کا نائٹ اسے کہتا ہے کہ مس اینس، ویسے یہ میرا فرسٹ ٹائم ہے کہ آپ کے پاس میں نے اس طرح کی کوئی گن دیکھی ہے۔ ویسے یہ کافی زیادہ ریئر ہوتی ہے، میں نے فرسٹ ٹائم اسے دیکھا ہے۔ ویسے عمومی طور پر میں نے کسی بھی نارمل لیڈی کو اتنی زیادہ اسٹرینتھ استعمال کرتے ہوئے نہیں دیکھا کہ وہ اس طرح کی بھاری بھرکم چیزوں کو کیری کر سکتی ہے۔ اس کی اس طرح کی بات کو سن کر وہ کافی زیادہ حیران ہو جاتی ہے۔ پھر جینس اسے کہتا ہے کہ آپ اسے استعمال کرنا جانتی ہیں، جس پر وہ کافی زیادہ اچھے طریقے سے جواب دیتی ہے کہ ہاں میں اسے تھوڑی بہت جانتی ہوں اچھے سے استعمال کرنا، میں نے مارننگ میں بھی کیا تھا، آپ چیک کر سکتے ہیں اسے۔ وہ اسے اپولوجائز کرتے ہوئے کہتا ہے کہ میں شاید آپ سے کافی زیادہ روڈ تھا اور میں نے شاید غلط چیزیں کہتی ہیں۔ اینس اپنے من میں کہتی ہے کون جانتا ہے کہ میں بیٹل فیلڈ میں میرا سامنا کسی بھی خطرے سے ہو سکتا ہے، تو اس وجہ سے اس نے اپنے کیش شاپ سے کافی ساری چیزیں اور بکس اور اسٹینٹ پوشن وغیرہ خرید لیے تھے، اور دن کے ٹائم اس نے کم سے کم 5 پوشن اسٹینٹ کے پینے تھے کیونکہ ساؤتھ ایریا بہت ہی زیادہ بروچل ہے۔ آہستہ آہستہ وہ کیریج ان کی ڈیسٹینیشن تک جا رہا تھا اور بالآخر وہ اس کی ڈیسٹینیشن پر پہنچ بھی جاتے ہیں، جو کہ کافی زیادہ برا حال تھا۔ وہاں پر بہت ہی زیادہ غریبی نظر آ رہی تھی، ہر جگہ برے ٹوٹے پھوٹے مکان تھے اور غریب غربا لوگ زمین پر بیٹھے تھے، ان کے حال بہت ہی زیادہ برے تھے۔ ارد گرد کوئی بھی ایلڈر نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس جنگ کے اندر جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں کوئی بھی بڑا بندہ اس چیز کا گواہ نہیں بنتا، اور زیادہ تر اس طرح چیزوں میں سب سے پہلا جو نشانہ بنتا ہے جن لوگوں کو ایبنڈن کیا جاتا ہے وہ ایبنڈن بچے ہوتے ہیں کامنرز کے۔ یہ کتنی زیادہ شرمندگی کی بات ہے کہ اس طرح کی چیزیں ایڈلٹ شروع کرتے ہیں جس کا صاف صاف ڈیمیج، اور جو کہ وٹنس بنتے ہیں وہ صرف بچے ہی ہوتے ہیں، کیونکہ ان کے سامنے ان کا سارا بچپن جل رہا ہوتا ہے اور ایک ٹیڈی بیئر بھی جلتا ہوا دکھائی دیتا ہے ان کے بچپن کی طرح۔ اس کا نائٹ کہتا ہے کہ ہم کافی عرصے سے ان بچوں کا خیال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن آہستہ آہستہ ان کی تعداد نہ گننے کے برابر ہوتی چلی جا رہی ہے۔ میں اس بات کی ہوپ کرتا ہوں کہ سول وار بہت زیادہ جلدی ختم ہو سکے، اس کے بعد ہم ان سارے کے سارے بچوں کے لیے ایک شیلٹر بنائیں گے۔ جس پر اینس خوش ہوتے ہوئے بتاتی ہے کہ یہ جنگ بہت ہی زیادہ جلدی ختم ہونے والی ہے۔ اس کا نائٹ کافی زیادہ حیران ہوتے ہوئے کہتا ہے آخر آپ اس بارے میں کیسے جانتی ہے؟ وہ کافی زیادہ آکورڈ طریقے سے اس کے سامنے ہنستے ہوئے کہتی ہے کیونکہ میرے فادر نے یہ پروٹیکٹ کیا تھا، اور پھر وہ اپنے چن کو پکڑ کر کوئی چیز سوچنا شروع کر دیتی ہے اور کہتی ہے کہ میری لاسٹ لائف میں ساؤتھرن وار اس وقت ختم ہوئی تھی جب ساری کی ساری جنگ میلوے ٹیریٹری کی طرف پہنچنی شروع ہو چکی تھی اور وہاں کا ایریا بد سے بدتر ہوتا چلا جا رہا تھا۔ اس وقت جلد از جلد جتنے بھی مین کریکٹر تھے وہ سارے کے سارے اکٹھے ہو گئے تھے اور انہوں نے اس جنگ کو اسی وقت ختم کر دیا تھا۔ پھر ان کا کیریج وہیں پر رک جاتا ہے اور نائٹ کہتا ہے کہ ہم اس جگہ پر پہنچ چکے ہیں۔